जी अस्सलाम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक। मैं आपका अपना ज़फ़र इकबाल बिस्मिल फ्लूट यूट्यूब पे मेरा चैनल है। आपने बखूबी जानते भी होंगे चंद लोग मुझे। तो मैं क्योंकि मुख्तलिफ़ औक़ात में फ़ारिग़ वक्त में मैं अपनी वीडियो आपकी नज़र करता रहता हूँ, शेयर करता रहता हूँ मुख्तलिफ़ टॉपिक पे और मुख्तलिफ़ ख़यालात का इज़हार आपसे करूँगा कर देता हूँ। मेरी एक दोस्त से मुलाकात हुई तो उसने मुझसे हालचाल पूछा, ज़फ़र साहब क्या हाल चाल है, ठीक ठाक खैरियत से हैं? तो मैंने कहा अल्लाह का बड़ा करम है, शुक्र अल्लाह का, दुआएं आपकी। तो कह रहा ज़फ़र साहब आजकल आपकी ना कोई वीडियो नहीं आ रही बांसुरी की, फ्लूट की। तो मैंने कहा यार जब मैं मसरूफ़ नहीं होता, फ़ारिग होता हूँ तो तब मैं अपना ये शौक़ है मेरा, तो मैं अपनी जो है अपलोड कर देता हूँ करके परफॉर्म। तो कोशिश करता हूँ अच्छी करूँ, लेकिन बहुत सी कमियाँ और कोताहियाँ हैं अभी मेरी फ्लूट में, उसको दूर करना चाहता हूँ। मसरूफियत की वजह से मैं टाइम नहीं दे पाता, इसमें प्रैक्टिस की ज़रूरत है, मेहनत की ज़रूरत है। तो समझते हैं इस आर्ट को, बांसुरी को, वो समझ जाते हैं कहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, फजूल है, ये अच्छी है, कोशिश अच्छी है। तो मैंने कहा इंशाल्लाह जल्द अपलोड करूँगा मैं। कहती मेरे दोस्त से मुलाकात हुई, वो कह रहा था कि वो मेरी ना उससे बड़ी बहस करार हुई। मैंने कहा किस बारे में? कहता यार आप जो बांसुरी बजाते हैं ना, तो इस बारे में मेरी उससे बड़ी बहस तकरार हुई कि यार ज़फ़र किस कामों में पड़ गया है, ये इसकी उम्र है, बाल सफ़ेद हो गए, अब ये इसको क्या सूझी है, क्या कर रहा है, इसको कुछ और करना चाहिए, ये किन कामों में पड़ गया। तो मुझे कोई नाराज़गी में बड़ा हंसू मुक के मैंने उसको जवाब दे दिया। मैंने कहा कोई बात नहीं यार, इधर उधर बाल टाल मटोल के मैंने रफ़ा दफ़ा कर दी। मैंने कहा छड्डो परे, पंजाबी के छड्डो परे। तो बस मैं आपसे कमेंट में ये मुख्तसरी बात करके बात अपनी ख़त्म करूँगा। क्या कोई उम्र दरकार है कोई आर्ट सीखने के लिए, कोई फ़न सीखने, अच्छा और नेक काम करने के लिए, अच्छी आदत अपनाने के लिए, अच्छी आदत को अपने अंदर रिजर्व करने के लिए? क्या इंसान की उम्र दरकार है? बालों का सफ़ेद होना ज़रूरी है या ना काले होना ज़रूरी है? तो वो कह रहा है यार ज़फ़र के बाल सफ़ेद हो गए हैं तो ऐसा है तो वैसा है। तो मैंने बात को दरगुजर किया, क्योंकि मुझे कोई अफसोस नहीं, मुझे कोई नाराज़गी नहीं अपने तमाम भाइयों से। अब कोई मेरी आर्ट को, इस फ़न को मैं सीखना चाहता हूँ, शौक़ को पूरा करना चाहता हूँ। कोई क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा। और हमेशा इंसान वो लोग पीछे रह जाते हैं जो ये समझते हैं कि वो फ़लाँ बंदा हमें क्या कहेगा, वो फ़लाँ हमें क्या कहेगा, ये काम क्यों हो रहा है। इन बातों में जो पड़ेगा वो हमेशा पीछे रह जाएगा ज़िंदगी में। वो कभी कुछ नहीं कर सकेगा, कभी आगे नहीं बढ़ सकेगा। आप स्टेप लेंगे अपने लिए, अच्छे काम के लिए, बुराई के लिए नहीं, अच्छे कामों के लिए स्टेप लेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। तो फिर तो इस तरह मेरा ख्याल आता है कि तमाम ज़िंदगी के मामलात ठप हो जाने चाहिए बालों सफ़ेद होने के साथ, उम्र के हिसाब से। क्रिकेटर, हॉकी के, फुटबॉल के, मुख्तलिफ जो अमूर ज़िंदगी में, फ़न और फ़नकार, सब चीज़ दफन हो जानी चाहिए उम्र के लिहाज से। ऐसा नहीं हो सकता मेरे भाई। मेरे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो अच्छा कमेंट दें तो उनकी मेहरबानी, ना अच्छा दें तो मुझे नाराज़गी कोई नहीं, क्योंकि मैंने अपना शौक़ पूरा करना है, करता रहूँगा। मेरे अजीज़ हैं, मेरे दोस्त हैं। कोई ज़िंदगी में लोग किसी काम के बारे में अच्छे राय देते हैं, कोई बुरी राय देते हैं, तो वो जो अगर बुरी राय हो तो उसको दरगुजर करके ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहना चाहिए, बजाय कि उस बात को लेके अपना सारा काम ठप करके पीछे हट जाना चाहिए। तो मुझे बताएं क्या ये बात सही है? अगर ये बातें हैं तो इन बातों को लेके इंसान को बस एक कोना घर में या ज़िंदगी में कहीं किसी मुकाम पे एक कोना थाम लेना चाहिए, उसको अपना लेना चाहिए, वहाँ पर जाके झुक करके बैठ जाए जी मैं उम्र के इस हिस्से में पहुँच गया हूँ और मुझे कुछ नहीं करना चाहिए। हाँ, बशर्ते ये कि अल्लाह ताला ताकत, हिम्मत, सेहत, तंदुरुस्ती दे, तो इंसान को हमेशा कोशिश करते रहना चाहिए अच्छे काम के लिए, आगे बढ़ने के लिए, ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए इंसान को तमाम बातों को दरगुजर करके ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहिए। और ये ना सोचे कि मेरे इस परफॉर्म को वो अच्छा कर रहा है, बुरा लाइक कर रहा है या अच्छे कमेंट कर रहा है, जो भी है एक साइड पे रख दें सबको। मेरा तो ये नज़रिया है कि आगे बढ़ते रहना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके, थोड़े थोड़े कमेंट्स, थोड़े थोड़े शेयर्स, थोड़े थोड़े सब्सक्राइब इकट्ठे करके इंशाल्लाह आगे बहुत सारा कुछ इकट्ठा हो जाता है। तो मैं अभी कुछ नहीं सोच रहा कि मेरे सब्सक्राइबर कम हैं, कमेंट थोड़े हैं, शेयर्स लाइक कम है, तो मैं ये क्या कर रहा हूँ, मुझे नहीं करना चाहिए। बस हिम्मत हार जानी चाहिए। नहीं, हिम्मत मैं नहीं हार सकता, और उन लोगों के लिए भी है जो करते हैं, करना चाहते हैं, हिम्मत ना हारे। तो
تو مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ کیا یہ بات جو میں نے آپ سے شیئر کی عمر کی، کوئی آرٹ سیکھنے کے لیے، کوئی فن سیکھنے کے لیے، وہ اس کی عمر درکار ہے؟ تو اگر ایسا ہے تو مجھے بتائیں، کیونکہ میں آپ کے اچھے کمنٹ کا بھی انتظار کر رہا ہوں، اور برے جو کمنٹ ہیں ان کا بھی مجھے انتظار رہے گا۔ برے کمنٹ کا مجھے کوئی ناراضگی نہیں، میرے سب بھائی ہیں، دوست ہیں، عزیز ہیں، مجھے جان سے پیارے ہیں، انہی سے میں ہوں، اور انہی سے میرا سب کچھ ہے۔ میرے گھر والے، میرے بیوی، میرے بچے، سب کچھ میرا سب کچھ ہے۔ زندگی انہی سے بنتی ہے اور انہی سے سٹارٹ ہوتی ہے، اور پھر ایک دن انسان ختم ہو جاتا ہے۔ تو سب کچھ کرتا ہے انسان زندگی میں اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، ماں باپ کے لیے۔ تو انسان کو یار کچھ اپنے لیے بھی کرنا چاہیے، تھوڑی سی جگہ ایک سائڈ پہ رکھنی چاہیے انٹرٹینمنٹ کے لیے، اپنے آپ کو مصروف رکھنے کے لیے، ایک سب سے ہٹ کر سب کچھ الگ کرنے کے لیے اپنے میں صلاحیت ہونی چاہیے، جذبہ، خیالات اچھے ہونے چاہیے۔ تو مجھے انتظار رہے گا آپ کے کمنٹ کا، کیونکہ اگر تو بزرگیدہ کے لحاظ سے آ جائیں کہ عمر کس حد میں پہنچ گئی، اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے، تو پھر تو یار بیچارے اللہ معاف کرے، کئی سڑکوں پہ دیکھیں رول رہے ہیں، در بدر دھکے لے رہے ہیں، اولاد نے گھر سے نکال دیا بزرگوں کو، اور وہ بھیک مانگنے پہ مجبور ہیں، ہاتھ پھیلانے پہ مجبور ہیں۔ تو پھر وہ بزرگ تو وہ بھی، ان کے بھی بال سفید ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اور نیک کام کرنے کی زیادہ توفیق دے، اور مجھے آپ کے اس جو میری بات میں نے کی ہے اس سے متعلق مجھے ضرور کمنٹ کریے گا، اور میرے خاص طور پر میری سب سے گزارش ہے، میرے چینل ظفر اقبال بسم الفلوٹ کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ ابھی میرے بہت سے معاملات ہیں فلوٹ سے، بانسری سے متعلق، جو دیکھتے ہیں سنتے ہیں ان کو معلوم ہے کہاں کمیاں کوتاہیاں بہت ساری ہیں، میں دور کرنا چاہ رہا ہوں، مصروفیت ہے، کرتا ہوں، کوشش لگا رہتا ہوں۔ تو میرا خیال ہے کہ کوئی آرٹ ہی کوئی ایسا کام کر رہا ہوں نا، اس کو پسند کرنا چاہیے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، بجائے کہ اس کے منفی خیالات رکھ کے اس کا اظہار کرے کوئی۔ تو کوئی بات نہیں، اگر کرتا ہے تو کوئی ناراضگی نہیں، انسان کو اپنے لیے کچھ لازمی کرنا چاہیے۔ سب کے لیے جیتا انسان، تھوڑا سا بس اپنے لیے بھی جینا چاہیے۔ اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ کا اپنا ظفر اقبال بسم الفلوٹ سے میرے یوٹیوب چینل کو یاد رکھیے گا۔ گائے بگائے آپ کی خدمت میں اپنا بانسری کا چھوٹا سا فن پیش کرتا رہوں گا جب تک زندگی ہے۔ تو دعاؤں کا منتظر رہوں گا آپ سے، لائک اور شیئر اور کمنٹس اور سبسکرائب کا پوری امید ہوں آپ سب سے۔ تو انشاءاللہ کوشش ہے، بہت سے لوگوں کی کوشش ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیابی دے۔ تو لگے رہنا چاہیے، لگے رہیں اچھے کام کے لیے۔ کوئی اس میں وہ نہیں ہے کہ میں کوئی ایسا ہو کہ جس کا مجھے کوئی افسوس ہو کہ یار اچھا چلو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمام میرے دوست جو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ان کو اپنے اپنے اچھے نیک مقصد میں کامیابی دے، اور وہ پروان چڑھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی پروان چڑھائے اپنے مقصد میں، کامیابی دے۔ آج کے دن کی برکت سے شبان المعظم ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نصیبوں ہمیں دیکھنا نصیب کیا ہے۔ تو اب آپ سے اجازت چاہوں گا، ڈھیر ساری دعاؤں میں اپنے مجھے یاد رکھیے گا، اگر مجھ سے کوئی غلط الفاظ بیان ہو گئے ہوں اور ان کا ازالہ میں کرتا ہوں ان سے جن کو وہ بات بری لگی ہو، تو براہ کرم تمام میرے دوست ہیں، میرے عزیز ہیں، میں ان سے معذرت چاہوں گا اگر ان کو میری کوئی بات ان کے دل پہ اثر کی ہو، ان کو بری لگی ہو، تو میری دل سے ان سے معذرت ہے، میں ان سے معافی مانگتا ہوں۔ لیکن کہہ دینی چاہیے بات، بجائے کہ دل میں رکھے بندہ، وہ اظہار کسی طریقے سے انسان کو کرنا چاہیے۔ اور 100 میں نے کیا، اگر وہ کسی کو برا لگا ہے، جو سن رہے ہیں وہ دیکھیں گے، یا جو بھی جس لحاظ سے بھی، جس نظریے سے، جس سوچ سے دیکھیں گے آپ، تو اگر وہ آپ کو بات میری اچھی لگی ہے تو مجھے خوشی ہے، کمنٹ میں بتائیے گا۔ اگر میری بات بری لگی، جو بری لگی ہوگی، تو اس کے لیے میں آپ سے معذرت کر چکا ہوں، مزید ایک دفعہ پھر میں معافی چاہوں گا۔ خوش رہیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ظفر اقبال بسم الفلوٹ سے، پاکستان زندہ باد، پائندہ باد۔